बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष और ये है उपवन। तो कैसे हो आप लोग, ज़रूर कमेंट्स करके बताना। आज हम वीडियो लाए हैं व्हाई डज ह्यूमन नीड गॉड। तो इंसान को मतलब गॉड क्यों चाहिए और उससे क्या क्या फ़ायदे हैं। तो हम चलिए, मोहम्मद अली मिर्ज़ा की ये वीडियो है, चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है। वहुवल्लज़ी युह्यी व युमीत, वही अल्लाह है जो कि जिंदा करता है और मौत देता है। वलहु इख्तिलाफुल लैली वन नहार, और उसी के लिए है रात और दिन का अदल और बदल, यानी आना जाना जो है, ये गर्दिश जो है, ये उसी के लिए है। मुराद ये इस फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर के पीछे भी वही अल्लाह है। अफला ताक़िलून, क्या तुम अकल नहीं रखते? इस कायनात में जितने भी मेरे भाइयों फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर है, उन सब के पीछे गॉड है। और मैं अक्सर बोलता हूं, गॉड इज द ओनली एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑल द फिजिकल फिनोमेना इन दिस यूनिवर्स। खुदा ही वजाहत है इस कायनात में होने वाले हर फिजिकल फिनोमेना की। साइंस सिर्फ दो सवालों के साथ डील करती है, व्हाट और व्हाई, क्या और क्यों। क्या हुआ? जलजला आया, क्यों आया? टेक्टोनिक प्लेट्स के डिस्टर्बेंस की वजह से। लेकिन तीसरा सवाल बड़ा खतरनाक है, हाउ, ये कैसे हो गया? तो साइंस कहती है इट इज फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर। वो कहते हैं हमारा सवाल ही नहीं है, ये ऐसा ही हुआ करता है। इसी में तो क़यामत छुपी है कि ऐसा ही क्यों हुआ करता है। ये टेक्टोनिक प्लेट्स को हिलने का ऑर्डर कैसे होता है? एक चीज बगैर किसी एक्सटर्नल इंटरवीन करने के कभी भी कोई एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर सकती। अब कोई भी चीज एक स्टिल जगह पे रख दे, वो वहीं पर रहेगी जब तक कि कोई एक्सटर्नल फोर्स उसके ऊपर ना आए। यही सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स भी है कि एंट्रोपी हमेशा इंक्रीज करती है। एक उसकी ये डेफिनेशन है, या रिमेन्स कांस्टेंट। और दूसरी ये है कि बगैर एक्सटर्नल पावर के आप कोई वर्क कर नहीं सकते, उसके बगैर आप कोई पोटेंशियल डिफरेंस से फायदा उठा नहीं सकते। अगर आप कहें कि जी जमीन से आपने 30वीं मंजिल के ऊपर पानी चढ़ाना है, तो ये बगैर फोर्स के पॉसिबल नहीं है जब तक एक्सटर्नल वर्क ना किया जाए। हाँ, 30वीं मंजिल पे जो चढ़ी हुई चीज है वो नीचे आ जाएगी अंडर ग्रेविटी, लेकिन 30वीं मंजिल पे जब चीज चढ़ी हुई होगी तो ये मानना पड़ेगा किसी के चढ़ाने से चढ़ी है। ये नहीं कह सकते कि खुद ब खुद ही चढ़ गई है। तो वो जो एक्सटर्नल वर्क है, टेक्टोनिक प्लेट्स की डिस्टर्बेंस हो या कोई और चीजें हो, इन्हीं के पीछे तो खुदा है। हर चीज की एक्सप्लेनेशन खुदा है। किसी को भी आप डीप डीप करना शुरू कर दें तो क्रिएटर तक आप पहुंच जाएंगे। तो अल्लाह ताला माना ये जिंदा करना, मौत देना, रात और दिन का अदल बदल, यानी इसके ऊपर कोई हमारा इख्तियार है? हम तो अभी तक कैलकुलेशन ही कर रहे हैं कि जनाब इतने घंटे का दिन है और इतने घंटे की रात। इसके ऊपर इख्तियार का तो आज तक किसी ने सोचा नहीं कि इसके ऊपर कोई इख्तियार भी किया जा सकता है, जिंदा और मुर्दा करने के ऊपर। नेवर। और ये मौत इतनी बड़ी हकीकत अल्लाह ताला ने इंसान के साथ अटैच कर दी है कि इस हकीकत की वजह से खुदा इंसान की जरूरत बन गया। वल्लाह 3 चीजें होना तो खुदा हमारी जरूरत नहीं है। नंबर 1, हमें मौत ना आए। नंबर 2, हम बीमार ना पड़े। और नंबर 3, हम पे बुढ़ापा ना आए। एक जैसी फिट किस्म की जिंदगी गुजरे, मौत ना आए, बीमारी ना आए, बुढ़ापा ना आए। ये 3 चीजें अगर किसी इंसान को मिल जाए तो उसे तो खुदा की जरूरत ही नहीं है, कतई कोई जरूरत नहीं उसको। अब ये 3 चीजें जो हैं, ये खुदा ने अपने कंट्रोल में रख के, अल्लाह ने अपने कंट्रोल में रख के इंसान को उसकी कसम पुरसी और कमजोरी का बता दिया कि तू अपनी जिंदगी और मौत के ऊपर भी इख्तियार नहीं रखता। कितना अरसा तो जिंदा रह सकता है? बीमारी भी आएगी और वक्त के साथ साथ बुढ़ापा आएगा और आपके इख्तियार में नहीं होगा कि मैं अपने ये बाल जो सफेद होना शुरू है, इनको मैं सफेद होने से रोक लूं, रंग काला कर लूंगा, फिर थोड़े दिनों के बाद बाल निकल आएंगे। आंखों की बिनाई ये जो कमजोर पड़ती जा रही है, मैं ऐनक लगा लूंगा, ऐनक उतारूंगा तो नहीं नजर आएंगी चीजें। इस तरीके से जिस्म कमजोर होना शुरू हो जाएगा और करते करते इंसान जो है वो एक रजील उम्र तक पहुंच जाता है, अल्टीमेटली डेथ। तो इंसान के सर पर ये लटकती हुई तलवार है, मौत की शक्ल में, बीमारी की शक्ल में, और ये जो बुढ़ापा आ जाना इंसान के ऊपर, ये एक लटकती हुई तलवार है।
تو خدا انسان کی ضرورت بنتا ہے نا اس کی وجہ سے, اسی لیے تو اس نے تلوار لٹکا دی ہے. اور موت اتنی بڑی حقیقت ہے کہ اس کا انکار کوئی ایتھیسٹ بھی نہیں کرتا, کوئی منکرین خدا میں سے بھی نہیں کوئی کرتا. اور اسی میں تو قیامت مضمر ہے کہ انسان مر کیوں جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب شروع میں انسان مرتے تھے نا, تو جب پہلا لوگوں کو ایکسپیرینس تھا, ان کو تو نہیں پتا کہ انسان مر بھی جاتا ہے, تو وہ اپنی لاش کو اٹھائے پھرتے تھے کسی کے پاس کہ یہ بولنا چھوڑ گیا, اس کا کچھ کرو, اٹھ ہی نہیں رہا. یہ تو پھر انسان آہستہ ایجوکیٹ ہونا شروع ہوا تو اس کو پتا چلا کہ یار انسان مر جاتا ہے اس طرح. تو یہ انسان کے ساتھ بہت بڑی کمزوری اٹیچ ہے موت کی شکل. تو اس کی وجہ سے انسان کی ضرورت ہے خدا, کہ انسان کو موت آ جاتی ہے, بیماری آ جاتی ہے, بڑھاپا آ جاتا ہے, کمزوری آ جاتی ہے. یہ 3 چیزیں نکال دیں تو ہر بندہ بدماش ہے, اس کو پھر کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم مجبور ہی اسی وجہ سے. اور آپ حیران ہوں گے کہ یہی تینوں خوشخبریاں ہیں جو جنتیوں کو جنت میں جاتے ہوئے دی جائیں گی. سنیں, صحیح مسلم میں کتاب الجنہ چیپٹر میں حدیث ہے کہ جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ ندا کرے گا کہ جنتیوں تمہیں مبارک ہو, آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. نمبر 1. نمبر 2, آج کے بعد تمہیں کبھی کوئی بیماری نہیں آئے گی. نمبر 3, آج کے بعد تم ہمیشہ جوان رہو گے, یعنی 30 سال عمر احادیث میں آتی ہے کہ 30 سال ہی رہے گی عمر انسان کی جو جوانی کی عمر ہے, کبھی بوڑھے نہیں ہوگے. تینوں چیزیں جنت میں پہنچتے ہی اناؤنسمنٹ کر دی جائے گی. اور چوتھی چیز جو اس سے بھی بڑی ہے ایک مؤمن کے لیے, کیونکہ صحیح مسلم میں حدیث ہے نا کہ دنیا کی زندگی مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. یعنی جنت اس لیے کہ وہ اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتا ہے, مومن بیچارہ ڈر کے زندگی گزارتا ہے, کہیں اس بات سے اللہ ناراض نہ ہو جائے, اس بات سے ناراض نہ ہو جائے. اچھا, اب چوتھی خوشخبری جو اس میں ہے نا, نمبر 1 موت نہیں آئے گی, نمبر 2 بیماری نہیں آئے گی, نمبر 3 بڑھاپا نہیں آئے گا, ہمیشہ جوان رہو گے. چوتھی ہے کہ آج کے بعد اللہ تعالیٰ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. یعنی دنیا میں سب سے بڑی ٹینشن یہی ہے نا, مراد کیا کہ جو مرضی کرو, جنت میں جو بھی کرو گے نا وہ حلال ہی ہوگا. یہ جو شریعت کی پابندی ہے نا وہ یہاں پر ہے, وہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کو کھلی چھٹی دی ہوئی ہے. اس کے لیے جب کہہ دیا قرآن حکیم نے کہ جو چاہو گے وہ ملے گا, تو جو چاہو میں تو آپ قرآن حکیم اٹھا کے دیکھیں کہ اہل ایمان کو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے. دنیا میں آپ جناب میٹل کا کنگن نہیں پہن سکتے, یہ بھی حرام ہے. انگوٹھی بھی 4.5 ماشے کی لاؤ ہے, وہ بھی چاندی کی. اچھا, ریشمی لباس ہوگا, دنیا میں تو مرد کے لیے ریشم حرام ہے. اس قسم کی کئی چیزیں جو شریعت کی پابندیاں دنیا کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں. آخرت میں اللہ تعالیٰ کبھی ناراض ہی نہیں ہوگا. یعنی مراد یہ ہے کہ اب تم جنت میں جو کچھ کرو گے نا اس ٹینشن کے بغیر کرو گے کہ کہیں اس بات یہ پتہ نہیں جائز ہے یا ناجائز, جو دل کرتا ہے کرو. تو دنیا میں جو شخص اللہ کی مان کر گزارے گا, اللہ کی مرضی کے مطابق گزارے گا, آخرت پھر اس کی مرضی کی ہوگی. اور جو دنیا میں اپنی مرضی کی زندگی گزارے گا پھر آخرت اللہ کی مرضی کی ہوگی اس کے لیے, جو کچھ اس کے لیے ہونا ہے. وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. تو اس ویڈیو میں ہم نے یہ سیکھا کہ انسان کو اس لیے اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے کیونکہ انسان مطلب بوڑھا بھی ہونے والا ہے, بیمار بھی پڑتا ہے, اور وہ ایک دن مرنے بھی والا ہے. تو یہ تینوں چیزیں اگر نہیں ہوتی, مطلب انسان اگر کبھی مرتا نہیں, کبھی بڑھاپا نہیں آتا اور کبھی کوئی بیماری نہیں آتی, تو انسان کو اللہ تعالیٰ کی ضرورت نہیں ہوتی. اور بہت بڑا بدماش ہوتا وہ ہر حرام کام کرتے رہتا. اگر آپ ایک ایگزامپل لے لو کہ سب کو ڈر نکال دو کہ بھائی تم کبھی نہیں مرنے والے ہو, نہ بڈھے ہوں گے, نہ ایسے ہی رہنے والے ہو, تو سب لوگ کیسے بیہیو کریں گے آپ امیجن نہیں کر سکتے. ساری گندی چیزیں ہونے والی ہے اس دنیا میں. تو یہ جو حقیقت ہے نا, یہ جو تلوار بولتے ہیں لٹکی ہوئی ہے ہر انسان کے ساتھ کہ ایک دن سب کو جانا ہے, گراؤنڈڈ رکھتا ہے انسان کو. اور دوسری چیز یہ سمجھائیے کہ انسان اگر اپنی مرضی سے جیے گا تو آخرت میں اسے اللہ کی مرضی سے پھر جینا پڑے گا. اور وہ اللہ کی مرضی سے جیے گا. ابھی جیسے ہم اللہ کی مرضی سے جیئیں گے تو ہمیں پھر آخرت میں جنت میں جگہ ملے گی آپ کو. اور جنت میں آپ کو پتا ہے نہ کبھی موت آئے گی, نہ کبھی بوڑھے ہوں گے,
और ना कभी बीमारी आएगी। ये 3 डर तो पहले निकल ही जाएंगे। और जितनी जो भी वहाँ ना हलाल होगा ना हराम काम होंगे, वहाँ जो भी काम होंगे सब हलाल काम होंगे, वहाँ कोई डर नहीं होगा और अल्लाह कभी आपसे नाराज नहीं होगा। हाँ, वो चौथा पॉइंट उन्होंने बताया, बहुत अच्छा लगा। तो ये अगर आपको एक लाइफ दी गई है, ठीक है, कंक्लूजन में ये कि आपको लाइफ दी गई है, तो आप उसको अल्लाह के जो भी बातें हैं उनको पढ़े, कुरान पढ़े, नमाज पढ़े, उनके हिसाब से आप जियोगे तो आपको जन्नत में ज़रूर जगह मिलेगी। और ये जो डर होता है ना, अल्लाह का डर, वो आपको मतलब हराम काम करने से आपको रोकता है और वो चीज़ अच्छी है। वो पॉजिटिविटी आप लाइफ में लाते हो उस चीज़ से, क्योंकि जो भी काफिर है वो हराम काम करते हुए दिखते हैं, वो अच्छी चीज़ नहीं है और वो अच्छा भी नहीं लगता। तो कोई भी फिजिकल फिनोमिना होता है पूरे वर्ल्ड में, वो कोई भी उधर सुनामी आती है, अर्थक्वेक आता है, हर एक चीज़ के पीछे एक पैटर्न छुपा हुआ है और इसका सीधा मतलब डायरेक्शन जाता है अल्लाह की तरफ। तो ठीक है, ये था हमारा वीडियो आज। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो आपको लिखना है अल्लाहु अकबर। और जब तक आप अपना ध्यान रखें, हम भी अपना ध्यान रखेंगे। लाइक सब्सक्राइब शेयर करते हैं जरूर करना और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रान।